अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं इमरान सीरीज के नावल रेड हॉक के छठे हिस्से के साथ, जो कि तंज़ो मज़ाक, फाइटिंग और सस्पेंस से भरपूर है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि उर्दू सफ़र चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। रेड हॉक अपने साथियों को तैयार करके कस्बे ओर्स की तरफ जाने के लिए एक गनशिप हेलीकॉप्टर में निकलने ही लगा था कि जहां ट्रांसमीटर पर एक कॉल का इशारा मौसूल हुआ। वो अपने साथियों के साथ रेड हेडक्वार्टर की छत पर हेलीकॉप्टर की तरफ बढ़ रहा था, जहां गनशिप हेलीकॉप्टर के पंखे गड़गड़ाते हुए गर्दिश कर रहे थे। ओह कस्बा और से कॉल है, रुको मैं अभी आता हूँ। रेड हॉक ने जेब से ट्रांसमीटर निकाला और उस पर एक मखसूस कोड देखकर चौंकने लगा, और फिर वो तेजी से मुड़ा और सीढ़ियों की तरफ बढ़ता चला गया। हेलीकॉप्टर की गड़गड़ाहट की आवाज में वो चूंकि कॉल करने वाले की वाज़ेह आवाज नहीं सुन सकता था, इससे वो सीढ़ियां उतरता हुआ नीचे आ गया। यस, रेड हॉक स्पीकिंग। एक पुरसुकून जगह पर पहुंचकर रेड हॉक ने कॉल रिसीव करते हुए कहा, ब्रूफिन बोल रहा हूँ चीफ। दूसरी तरफ से एक मर्दाना आवाज सुनाई दी। क्या क्या रिपोर्ट है? रेड हॉक ने कहा, चीफ परिंदे पिंजरे से निकल गए हैं। दूसरी तरफ से ब्रूफिन ने कहा तो रेड हॉक भी इख्तियार उछल पड़ा। ओ क्या कह रहे हो? कब और कैसे निकल गए हैं? रेड हॉक ने हैरान होते हुए कहा, वो कैसे निकले हैं ये मुझे मालूम नहीं हो सका। अलबत्ता अंदर के आदमी ने मुझे हतमी रिपोर्ट दी है कि 11 परिंदे पिंजरे से निकल चुके हैं और अब वो इसराइल की खुली फिजाओं में हैं। दूसरी तरफ से ब्रूफिन ने कहा, और साथ ही इमरान के साथियों का प्लान भी बता दिया। तो रेड हॉक ने भी इख्तियार होर्न भेज दिए। बैड न्यूज, रियली बैड न्यूज। क्या तुम्हारे आदमी ने तुम्हें ये नहीं बताया कि वो किस तरफ गए हैं और पिंजरे से निकलने के लिए उन्होंने कौन सा रास्ता इख्तियार किया है? रेड हॉक ने कहा, नहीं चीफ, उसके पास इतना वक्त नहीं था। उसने मुझे मुख्तसर सी इत्तला दी थी। आपको मालूम है कि पिंजरे की साख लंबी है, अगर वो ज्यादा देर बात करता तो उसके पकड़े जाने का भी अंदेशा था, इसलिए उसने मुझसे जो कहा है वो मैंने आपको बता दिया है। ब्रूफिन ने जवाब देते हुए कहा, अब इस पिंजरे का मुझे कोई ना कोई इंतजाम करना ही होगा। बाकी पिंजरा हमारे लिए रोज बरोज सरदर्द बनता जा रहा है। बहरहाल तुम कहाँ हो? रेड हॉक ने मुझसे परेशानी से होंठ चुबाते हुए कहा, मैं पिंजरे की क्यू लाइन पर हूँ। दूसरी तरफ से ब्रूफिन ने कहा, क्या इस तरफ तुमने किसी को आते जाते नहीं देखा? रेड हॉक ने कहा, नहीं चीफ, इस तरफ मेरा मुकम्मल होल्ड है, हर आने वाले पर मेरी कड़ी नजर है। इस तरह पिछले कई रोज से कोई नहीं आया, लेकिन सेक्टर 2 की जानिब से इत्तला मिली है कि इस तरफ चंद चरवाहों को आते जाते देखा गया है। इन चरवाहों को कमांडर सॉफ्टवेयर ने बकायदा चेक किया था, मगर इनमें वो नहीं थे। इन अतराफ में चरवाहों की आमदोरफ्त जारी रहती है, इसलिए इन्हें इन लोगों को चेक करने में खासी मुश्किल का आमना सामना करना पड़ता है। इस इलाके में वो इन लोगों को आने जाने से रोक भी नहीं सकते, क्योंकि इस कस्बे पर भी खालिद बिन यूसुफ का ही होल्ड है। दूसरी तरफ से ब्रोफिन ने जवाब देते हुए कहा, तब वो चरवाहों के रूप में ही वहां से गए होंगे। क्या कमांडर सॉफ्टवेयर ने इनको मुकम्मल चेकिंग की थी? रेड हॉक ने कहा, यस चीफ, उनके पास जदीद कैमरे, जदीद तरीन आलात मौजूद हैं। कमांडर सॉफ्टवेयर की भरपूर चेकिंग करते हैं। जब तक वो किसी से मुतमईन नहीं हो जाते उसे जाने नहीं देते। ब्रोफिन ने कहा, वो लोग तरनवाला नहीं है ब्रोफिन। कमांडर सॉफ्टवेयर को बेवकूफ़ बनाना उनके लिए बहुत आसान है। वो जिस किस्म का मेकअप करते हैं, इसको ट्रेस करने में जदीद से जदीद तरीन आलात भी बेकार हो जाते हैं। बहरहाल तुमने अच्छा किया जो मुझे बर वक्त खबर दे दी, वरना मैं उनका शिकार करने के लिए पिंजरे की तरफ ही जाने का सोच रहा था। अब वो आज़ाद फिजाओं में है तो मैं इनका शिकार भी आज़ाद फिजाओं में करूंगा। वो मेरी नजरों से छुप नहीं सकते। मैं इन्हें हर हाल में ढूंढ लूंगा। एक बार वो मेरे हाथ आ गए तो फिर सिवाय मौत के उन्हें और कुछ नहीं मिलेगा। रेड हॉक ने कुछ लहजे में कहा, यह चीफ, अब मेरे लिए क्या हुक्म है? ब्रोफिन ने कहा, तुम अपनी ड्यूटी जारी रखो और अंदर के आदमी से राब्ता करते रहो। इससे किसी तरह ये मालूम करो कि पिंजरे के किस रास्ते से निकले हैं। अगर हमें पिंजरे में दाखिल होने का महफूज रास्ता मालूम हो जाए तो हम अंदर जाकर इस पिंजरे की धज्जियां उड़ा देंगे। रेड हॉक ने कहा, यस जी, मैं कोशिश करता हूँ। दूसरी तरफ से ब्रोफिन ने मुअद्दबाना लहजे में कहा, ओके। रेड हॉक ने कहा और उससे ट्रांसमीटर ऑफ करके राब्ता खत्म कर दिया। तो वो लोग इसराइल में दाखिल हो चुके हैं। ट्रांसमीटर ऑफ करके रेड हॉक ने कराते हुए लहजे में कहा। उसके चेहरे का तनाव बढ़ गया था। वो चल हमें सोचता रहा, फिर वो सीढ़ियां चढ़ता हुआ ऊपर की तरफ आ गया। उसके साथी वहां बददस्तूर उसका इंतजार कर रहे थे। रेड हॉक ने उन्हें अपनी तरफ बुलाया और उन्हें वापस मीटिंग रूम में ले जाने का इशारा कर दिया। थोड़ी ही देर में वो एक बार फिर मीटिंग रूम में मौजूद थे। क्या बात है डॉक्टर, आपके चेहरे पर बेपनाह तनाव नजर आ रहा है। ग्लोशर ने कहा, इमरान के साथी कस्बे और से निकलकर इसराइल में दाखिल हो चुके हैं। रेड हॉक ने कहा तो उसकी बात सुनकर वो सब बुरी तरह से उछल पड़े। ओह जी, आप क्या कह रहे हैं चीफ? ग्लोशर ने हैरत से मुंह फाड़ते हुए कहा, अभी थोड़ी देर पहले कस्बा और के करीबी गांव से एक सेक्शन इंचार्ज ने मुझे कॉल की थी। उसने एक मुखबर कस्बा और में मौजूद है, जिसने इंचार्ज को इतला करके उसके निकलने की इतला दे दी है। कस्बा और में जो कि खालिद बिन यूसुफ ने ट्रांसमीटर जैकर सिस्टम लगा रखा है, इससे मुखबर तभी कॉल नहीं कर सकता था। उसने मुख्तसर कॉल करके इंचार्ज को बताया है कि वो सब कस्बे से निकल गए हैं। रेड हॉक ने कहा, और मगर वो किस रास्ते से निकले होंगे? आपने कस्बे और उसके इर्द गिर्द हिफाजती यूनिट बना रखे हैं, उनकी नजरों में आए बगैर कस्बे और से कैसे जा सकते हैं? रैमर ने हैरत भरे लहजे में कहा, कस्बे और उसके मगरबी हिस्से में एक गांव है चियागो। वो देहाती गांव है जहां मवेशियों के लिए आमतौर पर चारा काश्त किया जाता है। इस तरफ कस्बे और उसके चरवाहों की आमतरफ जारी रहती है।
اس گاؤں میں بھی خالد بن یوسف کا ہولڈ ہے، لیکن چونکہ وہاں حفاظتی انتظامات نہیں ہیں، اس لیے میرے آدمی اس جگہ موجود ہیں۔ ان کے پاس جدید آلات موجود ہیں جس سے وہ قصبے اورس میں آنے جانے والے چرواہوں پر نظر رکھتے ہیں۔ عمران اور اس کے ساتھی میک اپ کے ماہر ہیں اور وہ میک اپ کے لیے جو کیمیکلز استعمال کرتے ہیں انہیں جدید آلات بھی چیک نہیں کر سکتے۔ میرا خیال ہے کہ وہ لوگ حقیقتاً وہیں سے چرواہوں کے روپ میں نکلے ہوں گے اور کمانڈر سوٹروئے انہیں ٹریس کرنے میں ناکام رہا ہوگا، ریڈ ہاک نے کہا۔ اگر ایسی بات ہے تو آپ کو اس طرف زیادہ توجہ دینی چاہیے تھی، ڈچ مین نے فوراً کہا۔ ہاں، لیکن میں چونکہ وہ دوسرے معاملات میں الجھا ہوا تھا اس لیے اس سیکٹر پر میں زیادہ توجہ نہیں دے سکا۔ بہرحال عمران اور اس کے ساتھی قصبے اورس میں ہوں یا اسرائیل میں مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کو اسرائیل میں تلاش کرنا حماقت کے سوا کچھ نہیں ہوگا، اسے اب ہمیں عمران کے ذہن کو سامنے رکھ کے ان کے خلاف کام کرنا ہوگا، ریڈ ہاک نے کہا۔ آپ کا مطلب ہے کہ گلوشر نے کہا۔ ہاں، عمران اور اس کے ساتھی جہاں جس مشن پر آئے ہیں وہ ہمارے سامنے ہے۔ وہ بلیک ڈک کے سربراہوں کو ہلاک کریں گے۔ ایس ایف میزائل اور اس کے موجر ڈاکٹر گوسٹر اسرائیل پرائم منسٹر ان کے ٹارگٹس ہیں۔ ہمیں اب ان ٹارگٹس کو کور کرنا ہوگا۔ جیسے ہی عمران اس کے ساتھی ان ٹارگٹس پر پہنچیں گے ہم انہیں گردنوں سے دبوچ دیں گے، ریڈ ہاک نے کہا۔ یہ مناسب ہے، بہت ہی مناسب۔ اس طرح عمران اور اس کے ساتھیوں کو بچ نکلنے کا کوئی راستہ بھی نہیں مل سکے گا، گلوشر نے کہا۔ ہاں، عمران اس کے ساتھیوں کے 6 ٹارگٹس ہیں۔ تم سب اپنے اپنے سیکشنز لے کر ان ٹارگٹس کا احاطہ کر لو، البتہ میں پرائم منسٹر کو کور کروں گا، ریڈ ہاک نے کہا۔ یس ڈاکٹر، اس سب نے متفقہ طور پر کہا۔ اوکے، اس حصے میں اگر مزید بات کرنی ہے تو ابھی کر لو، اس کے بعد تم سب اپنے اپنے طور پر کام کرو گے۔ مجھے اپنے آدمی اور حفاظت اور عمران کے ساتھیوں کی ہلاکت چاہیے، ہر صورت میں اور ہر حال میں۔ اوکے، ریڈ ہاک نے سنجیدہ لہجے میں کہا۔ یس ڈاکٹر، آپ بے فکر رہیں، ان سب نے کہا، اور پھر وہ ریڈ ہاک سے مزید ہدایت لینے اور اپنے اپنے مشورے دینے میں مصروف ہو گئے۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کو خالد بن یوسف نے راتوں رات قصبے اورس میں موجود ایک زمین 2 سرنگ سے نکال کر اسرائیل پہنچا دیا تھا۔ یہ سرنگ قصبے اورس میں انتہائی گہرائی میں اور بے حد طویل بنائی گئی تھی، جس کو تیار کرنے کے لیے خالد بن یوسف اور اس کے ساتھیوں نے جدید مشینری کا استعمال کیا تھا، اور اس سرنگ کو بنانے کے لیے انہیں کئی سال لگ گئے تھے۔ سرنگ تقریباً کئی میل لمبی اور کئی گز چوڑی تھی، جہاں پانی، روشنی اور ہوا کا انتظام بھی کیا گیا تھا۔ سرنگ میں ہیوی جیپیں موجود تھیں جن میں خالد بن یوسف اور اس کے ساتھی اسرائیل آتے جاتے رہتے تھے۔ اس سرنگ کو چونکہ نہایت خاموشی سے بنایا گیا تھا، اس لیے اس سرنگ کے بارے میں سوائے خالد بن یوسف اور اس کے چند مخصوص ساتھیوں کے کسی کو خبر بھی نہیں تھی۔ خالد بن یوسف نے اس سرنگ میں سائنسی آلات نصب کروا دیے تھے، اس لیے اس سرنگ کو جدید سے جدید آلات سے بھی چیک نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ سرنگ اسرائیلیوں کی نظر میں سے بچی ہوئی تھی اور خالد بن یوسف اس سرنگ کا خاطر خواہ فائدہ اٹھا رہا تھا۔ سرنگ قصبہ اورس سے ہوتے دور ملحقہ گاؤں کراس کرتی ہوئی اسرائیل کے ایک بڑے قصبے میں تیابنگ کی شمالی پہاڑیوں میں نکلتی چلی گئی۔ تیابنگ کی پہاڑیاں چونکہ بیچوں بیچ تھیں اور اس طرف عام لوگوں کا آنا ناممکن تھا، اس طرف گہری کھائیاں تھیں، دلدلوں کا طویل سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ خالد بن یوسف نے سرنگ کو اس انداز سے بنایا تھا کہ وہ ان اور دلدلوں کے سائڈ سے ہو کر گزرتی تھی اور وہ پہاڑی علاقے میں آسانی سے داخل ہو جاتی تھی، جہاں وہ مختلف کریکوں سے گزر کر تیابنگ میں آتے جاتے تھے، اور پھر تیابنگ سے وہ آسانی سے اسرائیل میں پہنچ جاتے تھے، جس کے لیے وہ عام سفری ذرائع استعمال کرتے تھے۔ عمران اور اس کے ساتھیوں کو بھی خالد بن یوسف خود تیابنگ لایا تھا، جہاں سے وہ 2 عام دیہاتیوں کے میک اپ اور لباسوں میں مختلف بسوں میں سوار ہو کر الگ الگ راستوں پر ہو لیے تھے۔ عمران نے نقشے پر مارکنگ کر کے ان سب کو ان کے ٹارگٹس کے بارے میں تفصیلات بتا دی تھی، اور خالد بن یوسف نے ان سب کو ان کا مطلوبہ سامان بھی دے دیا تھا، اس لیے انہوں نے اسی وقت مشن پر کام کرنے کا پروگرام بنا لیا تھا، اور پھر وہ سب اپنے اپنے راستوں کی جانب چل پڑے۔ عمران چونکہ اکیلا تھا اور اسے اسرائیل پرائم منسٹر کے پاس پہنچنا تھا، اس لیے وہ ان سب کو چھوڑ کر ایک بس میں سوار ہو گیا جو پہلے تل ابیب اور پھر یروشلم کی طرف جاتا تھا۔ اسرائیلی پرائم منسٹر کا پرائم منسٹر ہاؤس یروشلم میں ہی تھا۔ عمران نے یروشلم میں آ کر ایک بار پھر اپنا حلیہ بدلا اور ایک عام سے ہوٹل میں آ گیا۔ اس کا سفری بیگ اس کے پاس تھا جس میں اس کی ضرورت کا سامان تھا۔ اس مشن میں خالد بن یوسف ان کے ساتھ رہنا چاہتا تھا، مگر عمران نے اسے سختی سے روک دیا تھا اور کہا تھا کہ ان کے ساتھ چونکہ ریڈ ایگل ابو قاسم موجود ہے، اسے فی الحال انہیں اس کی ضرورت نہیں ہے۔ ہاں، اگر کسی گروپ کو اس کی ضرورت ہوتی تو وہ اسے کال کر لیں گے۔ خالد بن یوسف ان کے ساتھ پکڑا جائے، اسے بہتر ہے کہ وہ ان کے پیچھے رہ کر ان پر نظر رکھے اور مشکل وقت میں ان کی مدد کے لیے تیار رہے، انہیں کبھی بھی اور کہیں بھی ان کی ضرورت پیش آ سکتی تھی۔ خالد بن یوسف کو عمران کی بات سمجھ آ گئی تھی، اس لیے اس نے کوئی تعارض نہ کیا تھا اور عمران اس کے ساتھیوں کو بخیر اسرائیل پہنچا کر واپس قصبے اور چلا گیا تھا۔ اس نے عمران کے ساتھیوں کو ریسٹ واچز بھی دی تھی، جو 2 ملی میٹر کے ایسے آلات لگا دیے تھے جس سے ہر وقت ایک مخصوص ریس نکلتی رہتی تھی۔ ان آلات کی وجہ سے خالد بن یوسف قصبے اورس کے ایک کنٹرول روم میں بیٹھ کر ایک سکرین پر نہ صرف انہیں دیکھ سکتا تھا بلکہ ان کی آوازیں بھی سن سکتا تھا اور ان ریسٹ واچز پر ان سے بات بھی کر سکتا تھا۔ عمران ہوٹل کے کمرے میں بیٹھ کر پرائم منسٹر ہاؤس میں داخل ہونے اور پرائم منسٹر کو سبق سکھانے کا پروگرام مرتب کر رہا تھا۔
وہ سوچ رہا تھا کہ پرائم منسٹر کے ساتھ کوئی ایسا ہاتھ کرے کہ پرائم منسٹر دوبارہ اس کے اور خاص طور پر پاکیزہ کے خلاف کچھ سوچتے ہوئے خوفزدہ ہو جائے۔ اس کے لیے ظاہر ہے کہ اسے کوئی ایسا اقدام کرنا تھا کہ پرائم منسٹر دوبارہ ان کے سامنے سر نہ اٹھا سکے۔ وہ اقدام کیا ہو، یہ سوچ سوچ کے عمران پریشان ہو رہا تھا۔ اسے پرائم منسٹر کو راہ راست پر لانے اور پاکیزہ کے خلاف دوبارہ سازش نہ کرنے پر مجبور کرنے کے لیے کوئی راہ نہ سوچ رہی تھی۔ پھر سوچتے سوچتے اچانک وہ بے اختیار اچھل پڑا۔ اس کی آنکھوں میں یکلک بے پناہ چمک سی آ گئی تھی۔ ویری گڈ، پرائم منسٹر کو راہ راست پر لانے کے لیے اس سے اچھی اور کوئی ترکیب اور کوئی ہو ہی نہیں سکتی، عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اسے اپنے ہینڈ بیگ سے چند کاغذ اور ایک قلم نکالا اور وہیں بیٹھ کر اس پر کچھ لکھنا شروع کر دیا۔ لکھتے لکھتے وہ ساتھ ساتھ کاغذ چلاتا جا رہا تھا۔ 10-15 صفحات لکھ کر اس نے اپنے پروگرام کو حتمی شکل دی اور پھر اس نے اٹھ کر زمین پر بکھرے ہوئے کاغذ سمیٹے اور انہیں اٹھا کر واش روم میں گیا۔ ان کاغذات کو اس نے آگ کی راکھ بنا دی اور پھر راکھ کو واش روم میں بہا دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ واش روم سے نکلا تو اس کا حلیہ بدلا ہوا تھا۔ وہ ایک ایکریمی کے میک اپ میں نظر آ رہا تھا۔ کمرے میں آ کر اس نے بیگ سے اپنے مطلب کی چند چیزیں نکال کر جیب میں رکھی اور پھر اس نے میز پر رکھے ہوئے فون کو اٹھایا اور ریسیور کان سے لگا کر نمبر پریس کرنے لگا۔ انکوائری پلیز، رابطہ ملتے ایک نسوانی آواز سنائی دی۔ ایکریمی سے بات خانے کا نمبر دے، عمران نے خالصاً ایکریمی لہجے میں کہا۔ یس سر، ہولڈ کریں، دوسری طرف سے کہا گیا اور پھر چند لمحوں کے لیے دوسری طرف خاموشی چھا گئی۔ سر نمبر نوٹ کریں، چند لمحوں کے بعد آواز سنائی دی۔ کرائیں، عمران نے کہا۔ اس ایکریمی سے بات خانے کا نمبر نوٹ کرا دیا گیا۔ عمران نے کیڈل دبایا اور ٹون کلیئر کی اور آپریٹر کا بتایا ہوا نمبر پریس کرنے لگا۔ یس ایکریمین ایمبیسی، دوسری طرف سے ایک مترتم آواز سنائی دی۔ میں ہیومن رائٹس کا چیف اسسٹنٹ کلارکسن بول رہا ہوں۔ آپ کے پاس میرا پاسپورٹ نمبر، میرے کاغذات اور میرا انٹری فارم پہنچ چکا ہوگا، عمران نے آواز بدلتے ہوئے کہا۔ آپ اپنا پاسپورٹ نمبر اور شیڈول فارم کا کوڈ بتائیں، دوسری طرف سے کہا گیا تو عمران نے پاسپورٹ نمبر اور شیڈول فارم کا کوڈ بتا دیا۔ یہ سر، آپ کے تمام کاغذات بذریعہ فیکس میرے پاس پہنچ گئے ہیں، دوسری طرف سے چند لمحوں کے بعد کہا گیا۔ گڈ اسرائیل میں آنے والے ہر خاص عام کے لیے اپنے سفارت خانے میں پاس ورڈنگ اور فارم پر دستخط کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ میں پاس ورڈنگ دستخط کرنے کے لیے آنا چاہتا ہوں، کیا اس ضمن میں میری فرسٹ سیکریٹری سے ملاقات کرائی جا سکتی ہے؟ عمران نے کہا۔ یس سر، کیوں نہیں، آپ تشریف لے آئیں، میں انٹری فارمز پر کر لیتی ہوں اور آپ کی فرسٹ سیکریٹری رابسن صاحب سے بات کرا دیتی ہوں، آپ ان کے سامنے پاس ورڈنگ اور دستخط کر دیجیے گا، دوسری طرف سے مؤدبانہ لہجے میں کہا گیا۔ اوکے، میں 1 گھنٹے تک پہنچ جاؤں گا، عمران نے کر سے ریسیور کیڈل پر رکھ دیا۔ اس نے میک اپ بھی ہیومن رائٹس کے چیف اسسٹنٹ کا کیا تھا۔ اس کے تمام کاغذات ظاہر ہے عمران نے خود ہی تیار کروائے تھے، جس کے لیے اس کے ایکریمی فارن ایجنٹ نے کام کیا تھا۔ عمران ہر کام سلیقے اور اوریجنل طریقوں سے کرتا تھا کہ کسی بھی مرحلے پر اسے بعد میں کسی بھی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ٹیلی فون کا ریسیور رکھ کر وہ اٹھ کھڑا ہوا اور دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ اسے دروازہ کھول کر باہر دیکھا، یہ راہداری میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے چونکہ نیا میک اپ کر رکھا تھا، اس لیے اس کے لیے یہ احتیاط لازمی تھی کیونکہ اسے اس کمرے میں بدلے ہوئے حلیے میں نکلنے سے کوئی دیکھ سکے۔ ویسے اس ہوٹل میں بے شمار ایکریمی موجود تھے، اس سے کمرے سے باہر آنے پر اسے اگر کوئی دیکھ لیتا تو اسے کوئی فرق نہ پڑتا۔ خالی راہداری دیکھ کر وہ کمرے سے نکل آیا اور آگے بڑھتا چلا گیا۔ تھوڑی ہی دیر میں وہ ہوٹل کے کمرے سے نکل کر ایک ٹیکسی میں بیٹھا یروشلم کے بارونق شہر کی سڑکوں کو دیکھتا ہوا ایکریمن ایمبیسی کی طرف بڑھتا چلا گیا۔ ایکریمن ایمبیسی شہر سے ہٹ کر ایک پرسکون اور خاموش ماحول میں تھی۔ عمران ٹیکسی سے اترا اور ایمبیسی کی طرف بڑھ گیا۔ عمران چونکہ ہیومن رائٹس کے چیف اسسٹنٹ کے روپ میں تھا اور ہیومن رائٹس کے چیف اور اس کے اسسٹنٹ کو خاص فوقیت حاصل تھی، اس لیے اسے ہاتھوں ہاتھ سیدھا فرسٹ سیکریٹری تک پہنچا دیا گیا۔ فرسٹ سیکریٹری کا نام سر رابسن تھا۔ اس نے عمران کو پیشانی سے خیر قدم کہا اور اس کے لیے ایک الگ کمرے میں آ گیا۔ عمران کے اخلاقی طور پر کافی سرو کی گئی اور پھر فرسٹ سیکریٹری نے چند رسمی جملوں کے تبادلے کے بعد عمران کے سامنے ایک فائل رکھ دی جس میں پاس ورڈنگ، کاغذات اور انٹری فارم موجود تھا۔ ان سب کی ضرورت تو نہیں ہے، مگر اسرائیل میں رسمی کارروائیوں کے تحت ہمیں یہ سب کرنا ضروری ہوتا ہے، مسٹر رابسن نے عمران سے مخاطب ہو کر کہا۔ میں سمجھتا ہوں، عمران نے کہا۔ اس نے فائل میں موجود کاغذات کو الٹ پلٹ کر ان میں پاس ورڈنگ کرنے کے ساتھ ساتھ دستخط کرنے شروع کر دیے۔ کیا میں جان سکتا ہوں کہ جناب آپ کا یہاں آنے کا کاز کیا ہے؟ فرسٹ سیکریٹری نے عمران کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ کاغذات کی روح سے سیر تفریح کے علاوہ اور کیا کاز ہو سکتا ہے؟ عمران نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سیر تفریح، مگر آپ نے تو کاغذات میں اسرائیل پریزیڈنٹ سے کسی اہم مسئلے پر ڈسکس کرنے کا لکھا ہے۔ فرسٹ سیکریٹری نے چونک کر کہا۔ جب آپ نے پڑھ لیا ہے تو پھر پوچھ کیوں رہے ہیں؟ عمران نے اسی انداز میں کہا۔ وہ میرا مطلب ہے کہ آپ پریزیڈنٹ صاحب سے کس کاز پر ڈسکس کرنا چاہتے ہیں؟ فرسٹ سیکریٹری نے کہا۔ کیا آپ کو بتانا ضروری ہے؟ عمران نے کہا۔ اوہ نو سر، میں تو فرضاً بات کر رہا تھا، فرسٹ سیکریٹری نے کہا۔
میں ہیومن رائٹس کا چیف اسسٹنٹ ہوں اور ہیومن رائٹس کے اسسٹنٹ کا ہیومن رائٹس کے سوا اور کیا کاز ہو سکتا ہے؟ عمران نے کہا، لیکن اسرائیلی تو ہیومن رائٹس کو مانتے ہی نہیں۔ آپ کو کیا خیال ہے کہ اسرائیل پریزیڈنٹ اس کاز پر آپ سے بات چیت کرنے کے لیے آپ کو وقت دے دیں گے؟ فرسٹ سیکرٹری نے سیدھے ہوتے ہوئے کہا، نہ دے، میں اسرائیل پرائم منسٹر سے بات کر لوں گا۔ عمران نے کہا، اسرائیل پرائم منسٹر بھی پریزیڈنٹ کے ہم خیالی ہی ہے، وہ بھی اس سلسلے میں آپ کو وقت نہیں دیں گے۔ جہاں تک میں سمجھتا ہوں انہیں ہیومن رائٹس کے سلسلے میں کچھ سمجھانا بیکار ہی ثابت ہوگا۔ فرسٹ سیکرٹری نے کہا، تو آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے ان سے نہیں ملنا چاہیے۔ عمران نے فائل بند کی اسے فرسٹ سیکرٹری کی طرف کھسکاتے ہوئے کہا، نہیں خیر، میں یہ تو نہیں کہوں گا، اگر آپ کے پاس یہودیوں کے لیے ہیومن رائٹس کا کوئی پلان ہو تو وہ آپ کی بات ضرور سنیں گے، لیکن اگر آپ نے مسلمان خاص طور پر فلسطینیوں کے حوالے سے انہیں کچھ سمجھانا چاہا تو وہ آپ کی کوئی بات نہیں سنیں گے۔ سیکرٹری نے کہا، مجھے بھی بھینسوں کے آگے بین بجانے کا کوئی شوق نہیں ہے۔ عمران نے کہا، جی کیا کہا آپ نے؟ فرسٹ سیکرٹری نے چونک کر کہا۔ چونکہ مقامی زبان میں بات کی تھی اس لیے وہ اس سے کوئی الفاظ سمجھ نہ سکا تھا۔ کچھ نہیں، آپ پین اٹھائیں اور میرے فارم پر دستخط کر دیں، عمران نے کہا۔ فرسٹ سیکرٹری چند لمحے حیرت سے عمران کو دیکھتا رہا، پھر اس نے سر جھٹک کر فائل اپنی طرف کھینچ لی۔ فائل پر رکھا عمران کا پین اٹھا کر اس نے فائل کھولی اور کاغذات پر عمران کے دستخط دیکھنے لگا۔ پھر اس نے سر ہلا کر پین کا ڈھکن کھولا اور اس میں سے ایک زوردار جھٹکا سا لگا۔ اس کے منہ سے بے اختیار چیخ نکل گئی۔ دوسرے لمحے وہ کرسی اور میز پر یوں گر گیا جیسے یکلگ اس کے جسم سے جان نکل گئی ہو۔ اسے بے ہوش ہوتا دیکھ کر عمران ایک جھٹکے سے اٹھا اور فوراً دروازے کی طرف بڑھ گیا۔ دروازہ کھلا تھا۔ عمران نے باہر جھانکا مگر نزدیک کوئی نہیں تھا۔ اسے فوراً دروازہ بند کیا اور اسے اندر سے لاک لگا لیا۔ پھر وہ تیزی سے میز کی طرف بڑھا۔ میز پر مختلف رنگوں کے فون سیٹ اور ایک انٹرکام موجود تھا۔ عمران نے انٹرکام کا ایک بٹن پریس کر دیا اور ریسیور اٹھا کر کان سے لگا لیا۔ یس سر، فوراً ہی دوسری طرف سے فرسٹ سیکرٹری کی پرسنل سیکرٹری کی مؤدبانہ آواز سنائی دی، میں چیف اسسٹنٹ کے ساتھ ضروری میٹنگ کر رہا ہوں، جب تک میں نہ کہوں کوئی کال مجھے ٹرانسفر نہ کرنا اور نہ ہی کسی کو میرے پاس بھجوانا۔ عمران نے فرسٹ سیکرٹری کے لہجے میں کہا، یس سر، اوکے سر۔ دوسری طرف سے پرسنل سیکرٹری نے مؤدبانہ لہجے میں کہا تو عمران نے ریسیور رکھ دیا۔ اس نے میز کے دوسری طرف جا کر فرسٹ سیکرٹری کو کرسی پر سیدھا کیا۔ وہ بے ہوش تھا۔ عمران نے اسے جو پین دیا تھا اس میں الیکٹرک وائبریشن پیدا ہوئی تھی جس کے زوردار جھٹکے سے انسان ایک لمحے بے ہوش ہو جاتا تھا۔ پین فائل پر رکھتے ہی اس نے پین کا ایک بٹن پش کر دیا تھا۔ الیکٹرانک وائبریشن اس پین کے ڈھکن کے کھلنے سے پیدا ہوئی تھی جس کے زوردار جھٹکے نے فرسٹ سیکرٹری کو فوراً بے ہوش کر دیا تھا۔ میں نے فرسٹ سیکرٹری کو سیدھا کیا اور اپنے کوٹ کی جیبوں سے دو چھوٹی چھوٹی شیشے اور کیمیکلز کی دو ٹیوبیں سی نکال لی تھی۔ اس نے شیشہ کھولی اور اس سے لوشن نکال کر فرسٹ سیکرٹری کے چہرے پر لگانے لگا۔ پھر اس نے ٹیوبیں کھولی اور اس کو اس کے چہرے پر لگا دیا۔ اس کے بعد وہ فرسٹ سیکرٹری کے چہرے پر مخصوص انداز میں مساج کرتے ہوئے اسے تھپتھپانے لگا۔ پھر اس کی انگلیاں حرکت میں آ گئی جس سے فرسٹ سیکرٹری کا چہرہ بدلنے لگا۔ دیکھتے دیکھتے عمران نے اسے اپنا ہم شکل بنا لیا۔ اس کے چہرے کا بغور جائزہ لیتے ہوئے عمران نے مطمئن انداز میں سر ہلایا اور شیشیاں اور ٹیوبیں لے کر دوسری کرسی پر آ بیٹھا، اور پھر اس نے پہلے ہی لوشن اور پھر ٹیوب سے کیمیکل نکال کر اپنے چہرے پر لگانا شروع کر دیا۔ تھوڑی دیر کے مساج اور انگلیوں کے مخصوص حرکت نے اس کے چہرے کو بدلنا شروع کر دیا تھا۔ اب عمران فرسٹ سیکرٹری کے میک اپ نے تھا اور فرسٹ سیکرٹری کا چہرہ ہیومن رائٹس کے چیف اسسٹنٹ کا بن چکا تھا۔ پھر اس نے اٹھ کر فرسٹ سیکرٹری کو اس کی کرسی سے اٹھ کر کمرے میں موجود ایک صوفے پر لٹایا اور اس کا لباس اتارنے لگا۔ پھر اسے اپنا لباس اتار کر فرسٹ سیکرٹری کو پہنا دیا اور خود اس کا لباس پہن لیا۔ فرسٹ سیکرٹری کا قد کاٹ عمران جیسا ہی تھا مگر اس کا جسم عمران سے دبلا پتلا تھا، مگر اس لباس میں یہ فرق واضح نہیں ہوتا تھا۔ اس نے ایک کیمیکل لگا کر اپنے ہیئر سٹائل بھی فرسٹ سیکرٹری جیسا بنا لیا تھا۔ سب کاموں سے فارغ ہو کر عمران نے دروازہ کھولا اور تیز تیز قدم اٹھاتا ہوا کمرے سے باہر آ گیا۔ سامنے فرسٹ سیکرٹری کی پرسنل سیکرٹری کا کمرہ تھا جہاں دو افراد اور ایک خوبصورت لیڈی بیٹھی تھی۔ انہیں اندر آتے دیکھ کر وہ سب اٹھ کھڑے ہوئے۔ سر، آپ نے مجھے بلایا تھا، لیڈی نے مؤدبانہ لہجے میں کہا۔ ہیومن رائٹس کے چیف اسسٹنٹ کو ہارٹ اٹیک ہوا ہے، وہ بے ہوش ہو گئی ہیں، فوراً کسی ڈاکٹر کو کال کر کے یہاں بلاؤ، اگر انہیں کچھ ہو گیا تو ہمیں اپنی حکومت کو جواب دینا مشکل ہو جائے گا۔ عمران نے اس کی بات انسنی کرتے ہوئے کہا تو چیف اسسٹنٹ کے ہارٹ اٹیک کا سن کر ان تینوں کے رنگ اڑ گئے۔ ہارٹ اٹیک؟ اوہ مگر سر، پرسنل سیکرٹری نے بکھلا کر کہا۔ شٹ اپ، یہ وقت باتوں کا نہیں ہے، ڈاکٹر کو کال کرو، ہری اپ، عمران نے غصے لہجے میں کہا۔ یس سر، میں کال کرتی ہوں، پرسنل سیکرٹری نے بکھلائے ہوئے لہجے میں کہا اور فون اٹھا کر جلدی جلدی چند نمبر پریس کرنے لگی۔ تم دونوں میرے ساتھ آؤ، انہیں اٹھا کر کسی دوسرے روم میں شفٹ کرنا ہے، عمران نے مردوں سے کہا جو سیکیورٹی گارڈز تھے۔ یس سر، آئیں سر، ان دونوں نے کہا اور عمران کے ساتھ فرسٹ سیکرٹری کے آفس میں آ گئے۔
एहतियात से उठाओ इन्हें, इमरान ने कहा तो इन दोनों ने आगे बढ़कर फर्स्ट सेक्रेटरी को उठा लिया। सर आपका हुक्म हो तो इन्हें आपके स्पेशल रूम में ले जाए। एक सिक्योरिटी गार्ड ने डरते डरते कहा। हाँ ले जाओ और उनका ख्याल रखना, जैसे डॉक्टर आएगा मैं उन्हें वहीं ले आऊंगा। इमरान ने सर हिलाकर कहा था। वो दोनों बेहोश से फर्स्ट सेक्रेटरी को उठाए कमरे से निकलते चले गए। इमरान फर्स्ट सेक्रेटरी की कुर्सी पर आकर बैठ गया। उसी लम्हे लेडी सेक्रेटरी अंदर आ गई। सर मैंने डॉक्टर भास्कर को कॉल कर दी है, वो अपने 2 असिस्टेंट के साथ 15 मिनटों में यहाँ पहुंच जाएंगे, लेडी सेक्रेटरी ने कहा। ओके, मैंने चीफ असिस्टेंट को अपने स्पेशल रूम में भिजवा दिया है। डॉक्टर साहब तो तुमने खुद वहां ले जाना है और उनसे कहना कि चीफ असिस्टेंट हमारे खास मेहमान हैं, इनके ट्रीटमेंट में कोई कमी नहीं होनी चाहिए, इमरान ने कहा। यस सर, मैं कह दूंगी, लेडी सेक्रेटरी ने सर हिलाकर कहा और कमरे से निकल गई। इमरान की नजर फोन सर्च पर जमी हुई थी। फिर उसने सिर्फ फोन पर प्राइम मिनिस्टर के लिखे हुए अल्फाज देखे तो उसकी आंखें चमक उठी। इसे मालूम था कि इसराइल प्राइम मिनिस्टर का प्रेसिडेंट इकरीमी सदर और इकरीमी एम्बेसडर को खास फोकियत देने हैं। नाम नहाद इसराइल जो कि क्रीमिया के दम पर फल फूल रहा था, इससे वो क्रीमिया को हर मामले में मुकद्दम रखते थे। इससे प्रेसिडेंट और प्राइम मिनिस्टर किसी और से मिले या ना मिले, मगर वो क्रीमिया के प्रोटोकॉल ऑफिसर्स या टॉप रैंक के सरबराहों से मिलने से कतराने की कोशिश नहीं करते थे। उसने इमरान के क्रीमी सिफात खाने का रुख किया हुआ था ताकि वो फर्स्ट सेक्रेटरी की जगह ले सके और इस रूप में प्राइम मिनिस्टर से मिलने की कोशिश करे। उसे यकीन था कि प्राइम मिनिस्टर किसी भी सूरत में क्रीमी फर्स्ट सेक्रेटरी से मिलने से इनकार नहीं करेंगे। इमरान ने फोन का रिसीवर उठाकर कान से लगाया और प्राइम मिनिस्टर हाउस के नंबर प्रेस करने लगा जो उसे याद थे। यस प्राइम मिनिस्टर हाउस। राब्ता कायम होते ही दूसरी तरफ से एक प्राइम मिनिस्टर के मिलिट्री सेक्रेटरी की आवाज सुनाई दी। तकरीबन हाई कमीशन से फर्स्ट सेक्रेटरी रॉबिन्सन बोल रहा हूँ, इमरान ने फर्स्ट सेक्रेटरी की आवाज में कहा। यस सर, सर फरमाए सर, दूसरी तरफ से मिलिट्री सेक्रेटरी ने कहा। मुझे वजारत खारजा ने चंद खारजा पुलिसों पर डिस्कस करने के लिए एग्रीमेंट तलब किया है। इन खारजा पुलिसों पर मुबनी मैंने इसराइल के एक अहम रिपोर्ट तैयार की है। सियासी और खारजा पुलिसों पर नजरसानी करने के लिए मुझे इसराइल प्राइम मिनिस्टर से चंद अमूर पर डिस्कस करनी है और उनके लिए मेरा प्राइम मिनिस्टर से मिलना बेहद जरूरी है, इमरान ने कहा। आप होल्ड करें सर, मैं प्राइम मिनिस्टर से आपकी बात करा देता हूँ, दूसरी तरफ से मल्टी सेक्रेटरी ने कहा। ओके थैंक यू, इमरान ने कहा। दूसरी तरफ चंद लम्हों के लिए खामोशी छा गई। यस प्लीज। चंद लम्हों बाद दूसरी तरफ से इसराइल प्राइम मिनिस्टर की आवाज सुनाई दी। फर्स्ट सेक्रेटरी रॉबिन्सन डैमर स्पीकिंग, इमरान ने कहा। फरमाया प्राइम मिनिस्टर ने कहा तो इमरान ने वही बात दोहरा दी जो उसने मिलिट्री सेक्रेटरी को बताई थी। अब कब मिलना चाहते हैं मुझसे, प्राइम मिनिस्टर ने पूछा। जितनी जल्दी आप वक्त दे सके, इमरान ने कहा। ओके, मैं आपको ज्यादा से ज्यादा आधे घंटे का वक्त दे सकता हूँ, प्राइम मिनिस्टर ने स्पॉट लहजे में कहा। ओके, तो क्या मैं अभी हाजिर हो जाऊँ, इमरान ने कहा। इसके लिए आपको थोड़ा इंतजार करना पड़ेगा, मैं आपके पास मिलिट्री सेक्रेटरी स्कॉट को भेज रहा हूँ, आप इनके साथ मेरी स्पेशल कार में आ जाएं, प्राइम मिनिस्टर ने कहा। तो उसकी बात सुनकर इमरान के होठों पर जहर अंगेज मुस्कुराहट फैल गई। ओके, मैं मल्टी सेक्रेटरी का इंतजार कर रहा हूँ, इमरान ने कहा। उस तरफ से ओके का सुनकर उसने फोन बंद कर दिया था। प्राइम मिनिस्टर इमरान के साथों से बुरी तरह से खाइफ मालूम हो रहा था, जो इस कदर टफ सिक्योरिटी इस्तेमाल कर रहा था। उसने फर्स्ट सेक्रेटरी को भी अपने पास बुलाने के लिए अपना मिलिट्री सेक्रेटरी और अपनी कार भेजने की बात की थी। इमरान के पास अब चूंकि मिलिट्री सेक्रेटरी के इंतजार के सिवा कोई काम नहीं था, इसलिए वो इंतजार करने के सिवा और क्या कर सकता था। जिन्होंने क्रॉसचेस्ट ऑस्ट्रेलिया के साथ मिलकर इसराइली साइंसदान डॉक्टर गोस्टन उसके इजाद को वो SF मिसाइल को तबाह करने का प्रोग्राम बनाया था। इमरान ने इसे अरकाला पहाड़ी में मौजूद इस मसनूई पहाड़ी की तफसील बताते हुए एक नक्शे पर उन्हें वहां तक पहुंचने के तमाम रास्तों के बारे में बता दिया था। चाचा जोलिया इन दोनों को लेकर निकल गई थी। एक टैक्सी हायर करके वो तल अबीब से निकलकर मुज़फ़्फ़ाती रास्ते पर हो गए। उसे टैक्सी ड्राइवर से तल अबीब से मुल्हिका कस्बा ज़ियालू की तरफ जाने के लिए कहा था। इमरान ने नक्शा देखकर उन्हें हिदायत देते हुए कहा कि वो शुमाली पहाड़ियों की तरफ जाने के लिए कस्बा ज़ियालू का रास्ता अपनाएं। इस तरफ ओपन एरिया है और दूर नज़दीक कमात की बड़ी बड़ी फसलें तैयार थीं, जिनसे गुजरकर वो इन बेस कैंप के करीब पहुंच सकती थी, जहां से गुजरकर वो इस मसनूई पहाड़ तक पहुंच सकती थी जिसके नीचे डॉक्टर गोस्टन की लेबॉर्ट्री और SF मिसाइल था। इमरान ने उन पर वाज़ा कर दिया था कि वो इस बेस कैंप से गुजरने के बगैर इस पहाड़ी तक पहुंच नहीं सकती और इस ज़मीन दोस्त लेबॉर्ट्री को सिर्फ इस वक्त में तबाह किया जा सकता था कि इस लेबॉर्ट्री के अंदर जाकर मेगा पावर बम लगाए जाएं। अगर उन्होंने बैरूनी अतराफ से इस लेबॉर्ट्री को तबाह करने की कोशिश की तो उनकी हर कोशिश नाकाम रहेगी। इमरान ने नक्शा देखकर इस पहाड़ी के इर्द गिर्द का तज्जिया करते हुए इस बात का भी अंदाज़ा लगाया था कि लेबॉर्ट्री में दाखिल होने का अगर कोई खुफिया रास्ता होगा तो इस बेस कैंप के इर्द गिर्द ही होगा, जिसके लिए लामहाला इन्हें इस बेस कैंप पर हमला करना होगा। इससे वो जो भी प्रोग्राम तरतीब दें इस बेस कैंप को मद्देनजर रखकर तरतीब दें, जहां उनका मुकाबला बेस कैंप की पावर फोर्स से भी होने का एहतमाल था।
इमरान साहिब, हमें कस्बे जालू से इस बेस कैंप जाने का मशवरा दिया है। क्या कस्बे जालू में कोई फोर्स नहीं होगी जिसका हमारे आड़े आने का एहतमाल हो? साले ने जोले से मुखातिब होकर कहा। क्यों नहीं होगा, इस तरफ ओपन एरिया है, वहाँ लाजमन इन्होंने बेस कैंप तक जाने के रास्तों की हिफाजत का खास बंदोबस्त कर रखा होगा। जोले ने कहा। तब क्या ओपन एरिया में हम उनकी नजरों में नहीं आ जाएंगे? क्रॉस्टी ने कहा। हमें वहाँ हर कदम फूंक फूंक कर रखना होगा। इमरान ने हमें जो साइंसी हिफाजती आलात दिए हैं हम इनका इस्तेमाल करेंगे। इन साइंसी हालात की वजह से वो हमें किसी सैटेलाइट से भी चेक नहीं कर सकेंगे, लेकिन इसके बावजूद अगर हम उनकी नज़रों में आ गई तो हम इनका भरपूर मुकाबला करेंगी और अपनी मंजिल तक पहुंचने के लिए रास्ते में आने वाली हर दीवार को तोड़ती जाएंगी, जोलिया ने कहा। लगता है इस बार तुम तनवीर एक्शन करने का मूड बना रखा है, साले ने मुस्कुराते हुए कहा। हाँ, इस मिशन में हमें वाकई तेज रफ्तार से काम करना है। हमें चुके हर सद पे कामयाबी हासिल करनी, इसलिए हमारे पास तनवीर एक्शन करने के सिवा और कोई चारा भी नहीं है, जोलिया ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा। ठीक कह रही हो, चलो इसी बहाने हमें भी हाथ पैर मिलाने का मौका मिल जाएगा, सोले ने मुस्कुराते हुए कहा। ये तनवीर एक्शन से तुम्हारी क्या मुराद है? क्रॉसटी ने पूछा। वो चूंकि अंदरूनी बातें नहीं जानती थी, इसलिए वो इनकी बातें सुनकर हैरान हो रही थी। क्रॉसटी की बात सुनकर जोलिया और साले मुस्कुराने लगी और उन्होंने उसे तनवीर एक्शन के बारे में बताना शुरू कर दिया। टैक्सी ड्राइवर मुकामी था और वो शक्ल से कम पढ़ा लिखा मालूम हुआ था। वो जो कि क्रॉन्सी जुबान में बात कर रही थी, जो यकीन इस टैक्सी ड्राइवर को समझ न आ सकती थी। हमने इस मिशन को फास्ट मिशन के तौर पर मुकम्मल करना है और इसके लिए वाकई हमें डैशिंग एजेंट्स बनना पड़ेगा। तनवीर एक्शन का मतलब समझते हुए क्रॉस्टी ने कहा। डैशिंग एजेंट नहीं लेडी, बल्कि लेडीज डैशिंग एजेंट कहो, सोले ने कहा। तो वो दोनों हंस पड़ी। टैक्सी एक बार बीच और नमूदार रास्तों से गुजर रही थी। एक तरफ पहाड़ियां थी जबकि दूसरी तरफ गहरी गहरी खाइयां थी। ड्राइवर खासा मुश्ताक मालूम होता था। उसने टैक्सी की रफ्तार कम नहीं की थी। वो एक मकसूर रफ्तार से टैक्सी को इन पर बीच रास्तों पर दौड़ा रहा था। न जाने कस्बा ज़्यालो अभी कितनी दूर है? क्रॉस्टी ने रिस्ट वॉच पर टाइम देखते हुए कहा। हमें शहर से चलते हुए 3 घंटे हो चुके हैं, ज्यादा से ज्यादा आधे घंटे बाद हम कस्बा ज़्यालू में होंगे, जोलिया ने कहा। क्या हम ट्रैक कस्बे में जाएंगे? साले ने पूछा। नहीं, खेतों का सिलसिला शुरू होते ही हम रास्ते में ड्रॉप हो जाएंगी और फिर इन्हें खेतों से गुजरते हुए हम शुमाल की तरफ जाएंगे। ये रास्ता हमारे लिए तवील तो होगा, मगर हर हाल हम रेड एरिया में पहुंच जाएंगे, जोलिया ने जवाब देते हुए कहा। और जो टैक्सी ड्राइवर, इसका क्या करना है? क्रॉस्टी ने पूछा। इसे बेहोश करके कहीं डाल देंगे और इसकी टैक्सी किसी खाई में फेंक देंगे। जब तक इसे होश आएगा हम अपना काम कर चुकी होंगी, जोला ने कहा। तो इन दोनों ने इस बात में सर हिला दिया। टैक्सी पहाड़ी इलाके से निकलकर जैसे ही हमवार और मतवाली सड़क पर आई, जोला ने टैक्सी ड्राइवर को टैक्सी रोकने के लिए कहा। वहां दूर तक खेत ही खेत नजर आ रहे थे। टैक्सी ड्राइवर वहां टैक्सी रुकवाने पर हैरान तो हुआ, मगर उसने सड़क के किनारे टैक्सी रोक दी। जैसे उसने टैक्सी रोकी, साला की खड़ी हथेली इसकी गर्दन पर पड़ी और टैक्सी ड्राइवर के मुंह से हल्की सी चीख निकली और वो बेहोश हो गया। चलो निकलो टैक्सी से, जोले ने कहा। तो वो तेजी से टैक्सी से निकल आए। टैक्सी से बाहर आकर उन्होंने अपने सफरी बैग नुमा थैले निकाले और उन्हें कांधों पर डाल लिया। फिर उन्होंने टैक्सी ड्राइवर को भी टैक्सी से बाहर निकाल लिया। क्रॉसी, तुम टैक्सी वापस ले जाकर किसी नजदीक खाई में गिरा दो, दोनों इसे खेतों में छुपा दो, जोले ने क्रॉस्टी से मुखातिब होकर कहा। तो क्रॉस्टी ने इस बात में सर हिलाया और टैक्सी की ड्राइवर सीट पर बैठ गई। उसे टैक्सी मोड़ी और वापस पहाड़ियों की तरफ ले गई। जोले और साले ने टैक्सी ड्राइवर को घसीटते हुए घने खेतों में डाल दिया। थोड़ी देर बाद क्रॉस्टी वापस उनके पास आ गई। चलो, क्रॉस्टी अपना बैग उठाकर कंधों पर डालते हुए कहा, जो वो इनके पास छोड़ गई थी। फिर वो तीनों चल पड़ी। खेतों में हर तरफ खामोशी का राज था। दूर नजदीक इनके सिवा कोई दिखाई नहीं दे रहा था। वो खेतों में बनी हुई छोटी छोटी पगडंडियों पर चल रही थी। तकरीबन 2 घंटे के सफर के बाद वैसे इलाके में पहुंच गई जहाँ कमात की फसलें थी। कमात की फसल उनके कद से कहीं ऊंची थी। उनके दरमियान बाकायदा छोटे छोटे रास्ते बने हुए थे जिनसे गुजरती वो आगे बढ़ रही थी। हमें कैसे मालूम होगा कि हम सही रास्ते पर जा रही हैं? क्रॉस्टी ने जोले से मुखातिब होकर पूछा। हमें मशरिक की तरफ सफर करना है, शाम हो रही है और इस सिलसिले में सूरज ही हमारा मुआविन हो सकता है, सुले ने सादा सा लहजे में कहा। ओह हाँ, क्रॉस्टी ने समझ जाने वाले अंदाज में कहा। वो फसलों में तकरीबन 3 घंटे से चल रही थी, यहाँ तक कि वहाँ अंधेरा छा गया था, मगर खेतों का जिस्सा जैसे खत्म होने का नाम ही नहीं ले रहा था। ये इनकी किस्मत ही थी कि अभी तक इनकी किसी से मुठभेड़ नहीं हुई थी। लगता है हम रास्ता भूल गई हैं, या फिर जोलिया कहते कहते रुक गई। या फिर क्या मतलब, जोलिया ने कहा। या फिर हम कमादों में भूल भुलैयों की तरह बने हुए रास्तों पे उलझ कर रह गई हैं। अब हर तरफ अंधेरा छा गया, इससे रास्ते भी हमें वाज़ेह तौर पर दिखाई नहीं दे रहे हैं, जोलिया ने कहा। फिर अब क्या करें? क्रॉस्टी ने कहा। कुछ देर सस्ता लें, फिर आगे बढ़ेंगे, जोलिया ने कहा। तो उन्होंने इस बात में सर हिला दिए। जोलिया ने जेब से एक हल्की सी टॉर्च निकाल कर वहाँ साफ
زمین دیکھی اور پھر وہ تینوں وہیں بیٹھ گئیں۔ انہوں نے بیگوں سے منرل واٹر کی بوتلیں نکالیں اور پینے لگیں۔ وہ اپنے ساتھ ہلکی پھلکی غذا کے طور پر بسکٹس کے پیکٹ لائی تھیں۔ انہوں نے بسکٹس کھائے اور پانی پی کر سستانے لگیں۔ آدھا گھنٹہ آرام کرنے کے بعد وہ اٹھ کھڑی ہوئیں اور اندازے سے آگے بڑھنے لگیں۔ وہ چونکہ ہیوی ٹارچ کا استعمال نہیں کر سکتی تھیں، اس سے وہ منی ٹارچ سے ہی کام چلا کر راستوں کو دیکھ رہی تھیں۔ پھر نزدیک آدھے گھنٹے کے سفر کے بعد وہ کماد کی فصلوں سے باہر آ گئیں۔ کماد کی فصلوں سے باہر آ کر انہوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ سامنے وسیع کھلا میدان نظر آ رہا تھا جس کے آگے چھوٹی بڑی پہاڑیوں کا طویل سلسلہ تھا۔ ان پہاڑیوں کے دامن میں انہیں تیز لائٹس نظر آئیں۔ ہیوی سرچ لائٹس پہاڑیوں کی چوٹیوں پر نصب تھی جنہوں نے ارد گرد کے علاقے کو خاصا منور کر رکھا تھا۔ وہ رہا بیس کیمپ، جولین نے کہا۔ اس نے بیگ سے ایک نائٹ ٹیلی اسکوپ نکالی اور آنکھوں سے دیکھ کر اس سے فوکس کرنے لگی۔ پہاڑی کے پاس واقع ایک خطے پر بار لگائی گئی تھی جہاں ہر طرف بیریکے اور خیمے نصب دکھائی دے رہے تھے۔ وہاں فوجیوں کی مخصوص فردوں میں بے شمار افراد چلتے پھرتے دکھائی دے رہے تھے۔ جولین نے ارد گرد کا جائزہ لیا مگر اسے بیس کیمپ کے باہر کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ جولین نے آنکھوں سے دوربین ہٹائی اور باری باری وہ دونوں بھی بیس کیمپ کو دیکھنے لگی۔ خاصا بڑا کیمپ ہے، کرسٹی نے نائٹ ٹیلی اسکوپ آنکھوں سے ہٹاتے ہوئے کہا۔ ہاں، جولین نے اس بات میں سر ہلا کر کہا، لیکن وہ پہاڑی کہاں ہے جس کے نیچے ڈاکٹر گولسٹن کی لیبارٹری ہے؟ سوال نے بیس کیمپ کے ارد گرد پہاڑیوں کو دیکھتے ہوئے کہا، کیونکہ بظاہر وہ تمام پہاڑیاں ایک جیسی نظر آ رہی تھیں۔ انہیں دیکھ کر یہ اندازہ لگانا مشکل تھا کہ اس میں مصنوعی پہاڑی کون سی ہے۔ بیگوں سے مخصوص لباس نکال کر پہن لو، جولین نے کہا تو انہوں نے کاندھوں سے بیگ اتارے اور انہیں کھول کر ان میں سے سیاہ رنگ کے لباس نکال لیے۔ یہ تیراکی میں استعمال ہونے والے مخصوص لباسوں جیسے تھے۔ ان تینوں نے اپنے کپڑوں کے اوپر ہی وہ چڑھا لیے تھے۔ پھر انہوں نے بیگوں سے مخصوص ساتھ کا اسلحہ نکالا اور انہیں لباسوں کے مختلف حصوں میں چھپا لیا۔ یہ لباس انہیں خالد بن یوسف نے مہیا کیے تھے۔ ان تینوں نے چونکہ بیس کیمپ میں داخل ہونا تھا اور وہاں انہیں ہر طرف کے حالات کا سامنا کرنا تھا، اس لیے ان کے لیے یہ لباس بے حد اہمیت رکھتے تھے۔ ان مخصوص لباسوں کی وجہ سے ایک تو انہیں کوئی ریز چیک نہیں کر سکتی تھی اور یہ کہ گولیوں اور بموں کی بارش میں بھی وہ ان لباسوں میں محفوظ رہ سکتی تھی۔ اس کے علاوہ ان لباسوں کی اور بھی بہت سی خاصیتیں تھیں جو بیس کیمپ میں ان کے بچاؤ کے لیے کرامت ہو سکتی تھی۔ آؤ، ہمارے ایکشن کا وقت آ گیا ہے، جولین نے ان دونوں سے مخاطب ہو کر کہا، اور پھر وہ تیز تیز قدم اٹھاتی ہوئی بیس کیمپ کی طرف بڑھتی چلی گئیں۔ صفدر، کیپٹن شکیل اور تنویر ایک موٹر بوٹ میں سوار تھے۔ ان تینوں نے اپنا ایک الگ گروپ بنا رکھا تھا۔ اس گروپ نے سرٹ موٹی کو گھلا کرنے کا بیڑا اٹھایا تھا جو سمندر میں کسی ایٹمی آبدوز میں چھپا ہوا تھا۔ انہوں نے ہر موٹر بوٹ کرائے پر حاصل کر لی تھی اور سمندر میں سیر کرنے کے لیے دور تک آ گئے تھے۔ انہوں نے اپنا سامان اور اسلحہ ایک کھاری میں چھپا دیا تھا۔ چانچا وہ موٹر بوٹ اس کھاری میں لائے اور انہوں نے وہاں سے اپنا سامان اٹھایا اور ایک بار پھر سمندر میں بڑھ گئے۔ صفدر کے پاس ایک چھوٹا سا آلہ تھا جس پر ایک راڈر جیسی چھوٹی سی سکرین بنی ہوئی۔ یہ مشین خالد بن یوسف کے پاس تھی جسے عمران نے لے کر اسے خاص کوڈنگ کر دی تھی۔ اب اس مشین کی مدد سے سمندر میں موجود ایٹمی آبدوز آسانی سے پتہ لگایا جا سکتا تھا۔ انہوں نے صفدر کو اس مشین کے آپریٹنگ سسٹم بتا دیا گیا تھا۔ ہم خاصے دور آ گئے ہیں، کیا ہمیں کوسٹ گارڈز کے نظروں میں نہیں آ جائیں گے؟ صفدر نے چاروں طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ آنے دو، دیکھ لیں گے ہم انہیں بھی، تنویر نے کہا۔ پھر بھی ہمیں احتیاط سے کام لینا ہوگا۔ اگر ہم کوسٹ گارڈز سے الجھ گئے تو ایٹمی آبدوز یہاں سے نکل جائے گی اور ہمیں اس آبدوز کو کنٹرول کرنا مشکل ہو جائے گا، کیپٹن شکیل نے کہا۔ ہم ساحل سے تقریباً 6 میل دور ہیں۔ اب تک تو ہمیں اس آبدوز کے بارے میں پتہ چل جانا چاہیے تھا، مگر یہ آلہ ہمیں کسی آبدوز کے ہونے کا کوشن نہیں دے رہا ہے، صفدر نے کہا۔ کچھ اور آگے جاتے ہیں اور وہ لوگ ایٹمی آبدوز کو یہاں سے زیادہ دور نہیں لے جا سکتے۔ ایٹمی آبدوز کو سمندر میں ایک خاص حد تک لے جایا جا سکتا ہے، ورنہ اس کے ارد گرد موجود دوسرے آبدوزوں کی آپریٹنگ سسٹم میں خلل پیدا ہونے کا خدشہ ہو سکتا ہے، اس لیے ایٹمی آبدوز کو عام آبدوز سے دور ہی رکھا جاتا ہے۔ ویسے بھی ایٹمی آبدوز کو سمندر کی گہرائی میں نہیں لے جایا جاتا۔ گہرائی میں جانے کی وجہ سے ایٹمی آبدوز کی ایٹمی بیٹریوں کو زیادہ پاور سے چلنا پڑتا ہے، جس کی وجہ سے بیٹریاں بریک ڈاؤن ہو جاتی ہیں۔ اس آبدوز کو عام حالت میں نارمل پوزیشن پر ہی رکھا جاتا ہے۔ اس وقت اس ایٹمی آبدوز کو صرف سرٹ موٹی کے پروٹیکشن کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ یہ آبدوز نہ سمندر کی گہرائی میں ہوگی اور نہ ہی زیادہ دور ہوگی۔ ہمیں اسے تلاش کرتے رہنا چاہیے، کیپٹن شکیل نے مسلسل بولتے ہوئے کہا۔ کوشش تو کر رہے ہیں، صفدر نے کہا۔ وہ ہاتھ میں پکڑے ہوئے آلے کے مختلف بٹن پریس کرتا جا رہا تھا۔ وہ کیا ہے؟ اچانک تنویر نے کہا تو اس کی بات سن کر صفدر کیپٹن شکیل چونک پڑے۔ انہوں نے دیکھا دور سمندر میں چند دھبے سے دکھائی دے رہے ہیں، موٹر بوٹس اور لانچیں معلوم ہوتی ہیں، کیپٹن شکیل نے کہا۔ اسے گلے موجود دوربین پکڑ کر آنکھوں سے لگا لی، اس نے دوربین کو فوکس کیا اور ان دھبوں کو دیکھنے لگا۔ کوسٹ گارڈ سے اچانک کیپٹن شکیل نے کہا تو صفدر تنویر چونک پڑے۔ اوہ، کیا یہ ہماری طرف آ رہے ہیں؟ صفدر نے کہا۔ ہاں،
कैप्टन शकील ने दूरबीन से मुसलसल देखते हुए कहा, ओ लेकिन ये कैसे मुमकिन है? हमारे पास टीएस मशीन है, इस मशीन से निकलने वाली रेस की वजह से तो हम किसी भी रॉडर से मार्क नहीं हो सकते, जहाँ तक कि एटमी आबदोस भी हमें मार्क नहीं कर सकती। फिर ये कोस्ट गार्ड सफदर ने हैरान होते हुए कहा, शायद उन्होंने हमें टेलीस्कोप से देख लिया। तनवीर ने होंठ भेजते हुए कहा, वो हमसे कितने फासले पर है? सफदर ने पूछा। वो हमसे 3 नॉट की दूरी पर है, कैप्टन शकील ने दूर में फासला बताने वाले फिगर्स देखते हुए कहा। ओके तनवीर, तुम कैबिन में जाकर BSS-1 ऑन कर दो। अगर हम पर फायरिंग की गई या हमारी बोट पर उन्होंने टॉरपेडो फायर किए तो बोट इस रेस की वजह से इनसे महफूज रहेगी। वो हमसे कितने फासले पर है? इनके यहाँ आने से पहले हमें समुद्र में जाना होगा ताकि वो हमें ना देख सके, सफदर ने कहा। वो तो क्या हम समुद्र में उतरकर इस एटमी आबदोस को तलाश करेंगे? तनवीर ने चुन कर कहा। हाँ, सफदर ने कहा। तनवीर सर हिलाकर तेजी से कंट्रोल कैबिन की तरफ बढ़ गया। उन्होंने पहले से ही गोताखोरी के लिबास पहन रखे थे। इन्होंने बैगों से अपने असले और ज़रूरी सामान निकाला और उन्होंने कांधों पर ऑक्सीजन गैस सिलेंडर बांध दिए। इससे पहले कि कोस्ट गार्ड की लांचें और बोट्स वहां पहुंचती, वो तीनों एक एक करके पानी में उतरते चले गए। उन्होंने चेहरों पर हेलमेट पे चढ़ा लिए थे जिससे माइक और रिसीवर लगे हुए थे, जिसकी मदद से वो आसानी से पानी के अंदर भी एक दूसरे से बातचीत कर सकते थे। टीएस आला बदस्तूर सफदर के हाथों में था। वो तीनों गहराई में आकर मशरक की सिमत में तैरने लगे। अचानक सफदर के हाथों में मौजूद टीएस आले की स्क्रीन पर एक सुर्ख रंग का स्पॉट नमूदार हुआ। इस रेड स्पॉट को देखकर सफदर मशीन की मुक्ति बटन प्रेस करने लगा। उसे तनवीर और कैप्टन शकील को बुलाकर उन्हें रेड स्पॉट दिखाया। ये क्या है? तनवीर ने पूछा। ये निशान हमारे टारगेट को मार्क कर रहा है। हमारा टारगेट 91 एंगल 381 ईस्ट जोन की तरफ जा रहा है, सफदर ने कहा। क्या आबदोस मुतहरिक है? कैप्टन शकील ने पूछा। नहीं, इस एंगल पर ब्लैक रॉक्स मौजूद है। एटमी आबदोस इन ब्लैक रॉक्स के दरमियान खड़ी है और इसकी गहराई 400 मीटर है, सफदर ने कहा। गुड, तो फिर हमें फौरन इस तरफ चलना चाहिए, तनवीर ने कहा। हाँ हाँ, और सफदर ने कहा, और वो तीनों ईस्ट जोन की तरफ बढ़ने लगे। अभी वो थोड़ी ही दूर गए होंगे कि अचानक सफदर के हाथ में मौजूद मशीन की स्क्रीन पर छोटे छोटे सुर्ख निशान के स्पॉट करने लगे। इन स्पॉट्स को देखकर सफदर रुक गया। तनवीर और कैप्टन शकील फौरन उसके करीब आ गए। ये क्या है? तनवीर ने पूछा। गोताखोर, सफदर ने कहा। गोताखोर, तनवीर ने चुनकर कहा और फिर ऊपर देखने लगा। कोस्ट गार्डर्स ने शायद हमें देख लिया है। खाली मोटर बोट देखकर उन्होंने गोताखोर उतार दिए हैं। अब हमें पहले इनसे निपटना होगा, सफदर ने कहा। इनकी तादाद कितनी है? कैप्टन शकील ने पूछा। 20, सफदर ने कहा। वो किस तरफ से आ रहे हैं? तनवीर ने पूछा। जिस तरफ से हम आए हैं, सफदर ने जवाब देते हुए कहा। तनवीर, तुम्हारे पास मेगाट्रॉन बम है, तुम इनको एटमी आबदोस की तरफ लेकर चले जाओ। तुम्हारी रिस्ट वॉच पर एक और टी के सिग्नल्स मौजूद हैं। इस सिग्नल्स की वजह से एटमी आबदोस से तुम्हें मार्क नहीं किया जा सकता। तुम बम इस आबदोस में जाकर लगा दो, तब तक हम इस गोताखोरों को संभालते हैं, सफदर ने तनवीर को समझाते हुए कहा। क्या तुम इन सबको संभालोगे? तनवीर ने पूछा। हाँ, बेफिक्र रहो, सफदर ने कहा। ठीक है, मैं जाकर सर थी के हराकत का इंतजाम करता हूँ, तनवीर ने कहा, और फिर वो तेज से पलटा और उसने सफदर के बताए हुए रास्ते की तरफ तैरना शुरू कर दिया। उसके जाते कैप्टन शकील और सफदर ने ज़ेरे आब इस्तेमाल आने वाला असलहा संभाल लिया। सफदर की नजरें मशीन की स्क्रीन पर जमी हुई थी जहाँ रेड स्पॉट वाज़ा होते जा रहे थे। फिर अचानक उन्होंने एक तरफ से 20 गोताखोरों को अपनी तरफ आते देखा। उनके हाथों में भी ज़ेर आब चलने वाला खुदकार असलहा था। वो तेज से तैरते हुए उनकी जानिब बढ़ते चले आ रहे थे। फिर जैसे इन गोताखोरों ने इन दोनों को देख लिया, दूसरे लम्हे सफदर और कैप्टन शकील ने इन गोताखोरों के असले से लकीरें से निकलते देखी। सफेद लकीरें तेजी से इन दोनों की तरफ बढ़ने लगी। सफदर कैप्टन शकील तेजी से घूमे और उन्होंने लकीरें बनाकर अपनी तरफ आती हुई गोलियों से बचने के लिए दाएं बाएं तैरना शुरू कर दिया। हमें इन पर जवाबी हमला करने के बजाय इन्हें उलझाना है, कैप्टन शकील ने सफदर से कहा तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। वो दोनों तेजी से हटे और उन्होंने गोताखोरों को मुखालिफ सिमत में तैरना शुरू कर दिया। ये देखकर गोताखोर उन पर मुसलसल फायरिंग करने लगे। वो नहायत तेजी से उनकी तरफ पीछे आ रहे थे। सामने एक चट्टान थी, इस चट्टान की तरफ चलो, सफदर ने एक बार चट्टान की तरफ इशारा करते हुए कहा तो कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिला दिया और फिर वो दोनों तेजी से इस चट्टान की तरफ बढ़ने लगे। उस लम्हे गोताखोरों ने उनकी तरफ एक और फायर कर दिया। मिसाइल, सफदर ने पलटकर मिसाइल को देखते हुए कहा। कैप्टन शकील ने भी मिसाइल को देखा और वो दोनों तेजी से दाएं बाएं होते चले गए। एक छोटा मगर इंतहाई ताकतवर वाटर मिसाइल इनके दरमियान से निकलता चला गया और फिर वो सीधा इस चट्टान से जा टकराया जिस तरफ वो दोनों बढ़ रहे थे। दूसरे लम्हे पानी में आग का अलाव रोशन हुआ और इन दोनों ने इस चट्टान को रेजा रेजा होकर वहां बिखरते देखा। पानी में शदीद हलचल सी पैदा हुई। इन दोनों को जोरदार झटके लगे और वो पानी से पैदा होने वाली लहरों के सामने घूमते चले गए। उनके पीछे आने वाले गोताखोरों का भी यही हाल हुआ था। लहरों ने उन्हें भी बुरी तरह से उठाते पटलाते हुए पीछे हल दिया था। इससे पहले कि वो संभलते, कैप्टन शकील और
सफदर ने खुद को संभाला और तेजी से गहराई की तरफ तैरते चले गए। इनकी एक तरफ बहुत बड़ा सा होल था। वो तेजी से इस होल की तरफ बढ़े और फिर वो इस होल में घुस गए। होल खासा चौड़ा और तवील था। वो दोनों तेजी से नीचे जा रहे थे। आगे खासा अंधेरा था। उसने फौरन हेलमेटों पर लगी हुई वाटर टॉर्च ऑन कर ली थी। तेज रोशनी से उन्हें अंदर ही अंदर जाता हुआ होल साफ दिखाई दे रहा था। वो जैसे नीचे उतरते जा रहे थे और इन पर पानी का दबाव बढ़ता जा रहा था। बस अगर हम इससे ज्यादा नीचे गए तो हमारे जिस्म पानी का दबाव बर्दाश्त नहीं कर सकेंगे। सफदर ने रुकते हुए कहा तो कैप्टन शकील ने इस बात में सर हिला दिया। हमारे पास दाएं बाएं दूसरा कोई रास्ता नहीं है। अगर दुश्मनों ने इस सुरंग में फायरिंग मिसाइल कर दिए तो इन मिसाइलों से हमारा बचना मुश्किल हो जाएगा। कैप्टन शकील ने कहा, टॉर्च ऑफ कर दो। दुश्मनों ने हमें इस होल में उतरते नहीं देखा होगा। अगर उन्होंने हमें देख लिया होता तो अब तक हम पर कई मिसाइल बरसा चुके होते। सफदर ने अपनी टॉर्च ऑफ करते हुए कहा तो कैप्टन शकील ने सर हिलाकर अपनी टॉर्च ऑफ कर दी। वो सर उठाए ऊपर देखने की कोशिश कर रहा था मगर इन्हें होल का दहाना दिखाई नहीं दे रहा था। अचानक उन्होंने होल में एक शोले को देखा जो तेजी से नीचे आ रहा था। शायद गोताखोरों ने इस होल में मिसाइल फायर कर दिया था। इस मिसाइल से निकलने वाली सुर्ख रोशनी में होल उन्हें वाज़ह दिखाई देने लगा। इस तरफ एक और होल है। आओ इससे पहले कि मिसाइल ब्लास्ट हो हम इस होल में घुस जाते हैं। कैप्टन शकील ने कहा तो सफदर ने इस बात में सर हिला दिया। वो दोनों नीचे दाएं तरफ नजर आने वाले एक और होल की तरफ बढ़े और फिर इससे में दाखिल हो गए। ये होल पहले से कम चौड़ा था और नीचे जाने की बजाय अमूदी अंदाज में ऊपर उठ रहा था। वो भी होल में दाखिल हुए ही थे कि इन्हें जोरदार झटके लगे। पानी का तेज रेला आया और इन्हें यूं महसूस हुआ जैसे पानी में कलाबाजी खाते हुए ऊपर ही ऊपर उठते चले जा रहे हैं। सिद्दीकी चौहान, कावर नुमानी और रेड ईगल की जिम्मेदारी सर डोगान और सर घुस्टर को हलाक करने की थी। एक टारगेट को हिट करने की जिम्मेदारी सिद्दीकी और चौहान ने ले ली थी जबकि दूसरे टारगेट को फिनिश करने के लिए कावर नुमानी और रेड ईगल रवाना हो गए थे। सिद्दीकी और चौहान ने सर डोगान को हलाक करना था जो एक लग्जरी फ्लैट में रोपोश था। सर गोस्टर के बारे में इन्हें इमरान ने बताया था कि वो अपने आबाई गांव में है। इस गांव का नाम एगान है। एगान सर गोस्टर का आबाई गांव था। वो वहीं किसी हवेली में मौजूद था और इसकी हवेली के गिर्द इसराइली फोर्स फैली हुई थी जो न सिर्फ सर गोस्टर की हिफाजत कर रही थी बल्कि एगान गांव की हिफाजत पर भी मामूर थी। खालिद बिन यूसुफ ने इन्हें तफसील बताते हुए कहा था कि एगान गांव के गिर्द मुसल्लह अफराद मौजूद हैं जिन्होंने हर आने जाने वाले रास्ते की पिकेटिंग कर रखी है। इनकी नजरों में आए बगैर एगान गांव में एक परिंदा भी नहीं जा सकता। सिद्दीकी और चौहान ने एक टैक्सी हायर की और कमर्शियल प्लाजा की तरफ चल पड़े। टैक्सी ने चंद ही लम्हों में इन दोनों को कोइन रोड पर पहुंचा दिया था। कोइन रोड पर व्हाइट स्टार कमर्शियल प्लाजा बेहद बड़ा था। वहां कारोबारी मराकज के साथ साथ ऊपर फ्लोर्स पर लग्जरी फ्लैट थे। इन्होंने टैक्सी इस प्लाजे से कुछ फासले पर रुकवा ली थी और पैदल ही प्लाजा की तरफ बढ़े जा रहे थे। खालिद और इमरान ने इन्हें व्हाइट प्लाजे के 6th फ्लोर पर एक फ्लैट में जाने के लिए कहा था। इस फ्लैट में मिसेस अल्बर्ट थी। खालिद बिन यूसुफ की इतलात के मुताबिक सर डुकान का फ्लैट मिसेस कैथी के फ्लैट के एन ऊपर था। इन्हें मिसेस अल्बर्ट के पास जाना था और इसके जरिए इस दुकान तक रसाई हासिल करनी थी। चूंकि कमर्शियल प्लाजा के गिर्द और सर डोगान के फ्लैट के हिफाजत के लिए वहां बाकायदा मुसल्लह फोर्स मौजूद थी और वहां हर तरफ कैमरे लगे हुए थे, इससे वो अपने साथ असला नहीं लाए थे। इमरान और खालिद बिन यूसुफ ने उनसे कहा था कि इन्हें असला और हर किस्म का सामान मिसेज अल्बर्ट दे देगी। उसके लिए मिसेज अल्बर्ट को इनके बारे में पहले इन्फॉर्म कर दिया गया था। वर्ल्ड प्लाजा की बुलंदो बाला इमारत में दाखिल होकर वो दोनों एक लिफ्ट में सवार हुए और 6th फ्लोर पर आ गए। चंद मुसल्लह अफराद ने इन्हें रोका, उनकी तलाशी ली और उनसे मामूली सवालात करने के बाद इन्हें अज खुद मिसेस अल्बर्ट के फ्लैट तक पहुंचा दिया। मिसेस अल्बर्ट ने इन दोनों को अपने भांजों के तौर पर पहुंचाना था। मिसेस अल्बर्ट खासी उम्र रसीदा खातून थी। वो इन दोनों को फ्लैट के अंदर ले गई। इन्हें सिटिंग रूम में बिठाकर उसने इन दोनों के लिए कॉफी बनाई और उनके पास आकर बैठ गई। सर डोगान ऊपर वाले फ्लैट में मौजूद है। उनके फ्लैट में हर तरफ कैमरे और खुफिया अलार्म सिस्टम लगे हुए हैं। उनके फ्लैट में जो भी दाखिल होता है इसके बारे में खुफिया फोर्स वालों को फौरन इल्म हो जाता है। वैसे भी सर डोगान ने खुद को फ्लैट में बंद कर रखा है। वो ना फ्लैट से बाहर आता है और ना ही वो किसी को फ्लैट के अंदर आने देता है। वो स्वयं प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट के किसी की कॉल भी रिसीव नहीं करता। सर अल्बर्ट ने उन्हें डोगान के बारे में बताते हुए कहा, क्या सर डोगान फ्लैट में अकेला है? सिद्दीकी ने पूछा। हाँ, वो अकेला है। मिसेस अल्बर्ट ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, क्या आपने भी सर डोगान पर नजर रखने का कोई इंतजाम कर रखा है? जहां ने गौर से मिसेस अल्बर्ट को देखते हुए कहा, हाँ सर, डोगान के कमरे में जो कैमरे नस्ब हैं, मैंने इन कैमरों के सिग्नल्स को रिसीव करने के लिए एक खास आला लगा रखा है जिसकी मदद से मैं इनकी हरकत और सकनात का साइंस से जायजा ले सकती हूँ। मिसेस अल्बर्ट ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, गुड, हम भी सर डोगान को देखना चाहते हैं मिसेस अल्बर्ट। सिद्दीकी ने कहा तो मिसेस अल्बर्ट ने इस बात में सर हिलाते हुए सामने पड़ी हुई एक रिमोट
کنٹرول اٹھایا اور اس کا رخ شمالی دیوار کی طرف کر کے اس نے ایک بٹن پریس کر دیا۔ اس دیوار پر ایک بڑی سی ٹی وی اسکرین لگی ہوئی تھی۔ جیسے مسز البرٹ نے ریموٹ آن کیا، اسکرین روشن ہو گئی۔ اسکرین پر نیلا رنگ سا پھیل گیا تھا۔ مسز البرٹ ریموٹ کے مختلف بٹن پریس کرنے لگی، پھر اچانک ان پر دھماکہ سا ہوا اور اسکرین پر ایک کمرے کا منظر نظر آنے لگا، ہر طرح کی آرائش سے بھرا ہوا تھا۔ سامنے ایک صوفے پر ایک شخص بیٹھا ہوا تھا جو ٹانگ پر ٹانگ رکھے اخبار پڑھنے میں مصروف تھا۔ مسز البرٹ ریموٹ کے بٹن پریس کرتی رہی جیسے اس شخص کا چہرہ کلوز ہو گیا تھا۔ تو یہ ہے سر ڈوگان، صدیقی نے سر ہلاتے ہوئے کہا۔ ہاں، مسز البرٹ نے کہا۔ اس فلیٹ میں کتنے کیمرے نصب ہیں؟ چوہان نے مسز البرٹ سے مخاطب ہو کر پوچھا۔ 8 کیمرے ہیں جو اس کے پورے فلیٹ کو کور کرتے ہیں، مسز البرٹ نے جواب دیتے ہوئے کہا۔ گڈ، کیا آپ ان تمام کیمروں کے سگنل چیک کر سکتی ہیں؟ چوہان نے کہا۔ ہاں کیوں نہیں، مسز البرٹ نے کہا۔ ویری گڈ، ہم سر ڈوگان کے فلیٹ کا ایک ایک حصہ دیکھنا چاہتے ہیں تاکہ جب ہم اس کے فلیٹ میں داخل ہوں تو ہمارے لیے کوئی مشکل نہ ہو، صدیقی نے کہا۔ تو مسز البرٹ نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے انہیں اسکرین پر سر ڈوگان کے فلیٹ کے مختلف حصے دکھانے شروع کر دیے۔ سر ڈوگان کے کمرے میں داخل ہونے کا صرف ایک ہی دروازہ ہے جہاں مسلح فورس ہے، تم اس فورس کے نظر سے بچ کر اس کے فلیٹ میں کیسے جاؤ گے؟ مسز البرٹ نے کہا۔ یہ ہمارا کام ہے مسز البرٹ، آپ بس ہمیں ہمارا سامان لا دیں، پھر دیکھیں ہم کیا کرتے ہیں، صدیقی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ تو مسز البرٹ نے اس بات میں سر ہلایا اور اٹھ کھڑی ہوئی۔ آئے میں آپ کے ساتھ چلتا ہوں، چوہان نے کہا۔ تو مسز البرٹ نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ وہ چوہان کے ساتھ کمرے سے نکل گئی۔ ان کے جانے کے بعد صدیقی نے ریموٹ کنٹرول اٹھایا اور پھر ایک بار پھر اسکرین پر سر ڈوگان کے فلیٹ کو دیکھنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں چوہان مسز البرٹ کے ساتھ واپس آ گیا۔ چوہان کے پاس ایک بڑا سا تھیلا تھا، اسے تھیلا لا کر میز پر رکھا اور اسے کھولنے لگا۔ تم دونوں کا پروگرام کیا ہے؟ مسز البرٹ نے ان دونوں کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے کہا۔ ہم چھت کو کاٹ کر سر ڈوگان کے فلیٹ میں جائیں گے اور پھر اسے ہلا کر کے اس راستے سے واپس آ جائیں گے۔ یہ کام ہم اس سے خاموشی سے کریں گے کہ کسی کو کانو کان سر ڈوگان کے ہلاکت کا علم نہ ہو، صدیقی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ وہ تو ٹھیک ہے، مگر سر ڈوگان کے فلیٹ میں جو کیمرے نصب ہیں ان سے بچنے کے لیے تم کیا انتظام کرو گے؟ مسز البرٹ نے کہا۔ اس کا آسان اور سادہ سا حل ہے ہمارے پاس، اب بس دیکھتی جائے، چوہان نے کہا۔ تو مسز البرٹ سر ہلا کر بیٹھ گئی۔ صدیقی بیگ کھول کر اس سے چند آلات نکال کر میز پر رکھ دیے۔ آپ کے پاس چھت تک جانے والی کوئی سیڑھی ہے؟ صدیقی نے مسز البرٹ سے پوچھا۔ ہاں ہے، ساتھ والے کمرے میں پڑی ہے، لے آؤ، مسز البرٹ نے کہا۔ تو چوہان اٹھا اور ساتھ والے کمرے میں چلا گیا۔ چند لمحوں بعد وہ ایک لمبی سی سیڑھی لے آیا۔ سر ڈوگان کے واش روم میں کوئی کیمرہ نہیں ہے، میرے خیال میں ہمیں اس کے واش روم میں جانے کا راستہ بنانا چاہیے، صدیقی نے چوہان سے مخاطب ہو کر کہا۔ ٹھیک ہے، اور اس کا واش روم مسز البرٹ کے فلیٹ کے واش روم کے اوپر ہی ہے، چوہان نے کہا۔ اس نے سیڑھی اٹھائی اور سامنے موجود واش روم میں لے آیا۔ واش روم خاصا بڑا تھا اور اس میں پلازے میں چونکہ ایک جیسے لگژری فلیٹ تھے، اس سے انہیں معلوم تھا کہ سر ڈوگان کے فلیٹ کا واش روم بھی ایسا ہی ہوگا۔ انہوں نے سیڑھی واش روم کی دیوار سے لگائی اور صدیقی سیڑھی پر چڑھ گیا۔ چوہان نے اسے ایک بڑا سا ریس کٹر دے دیا۔ اس ریس کٹر سے کنکریٹ اور فولادی سیڑھیوں کو کاٹنا آسان تھا۔ جہاں کوئی موٹا سا گدا لا کر رکھ دو تاکہ ملبہ جب نیچے گرے تو اس کی آواز پیدا نہ ہو، صدیقی نے چوہان سے کہا۔ تو چوہان سر ہلا کر باہر نکل گیا۔ پھر وہ ایک بڑا اور موٹا سا گدا لے کر اندر آیا اور اس نے اسے فرش پر پھیلا دیا۔ صدیقی نے ریس کٹر آن کیا، کٹر کے سرے سے سرخ رنگ کی ریس نکلی۔ صدیقی نے اس ریس کو چھت پر ڈالنا شروع کر دیا۔ جیسے ہی ریس چھت پر پڑی، ہلکا ہلکا دھواں سا نکلا اور وہاں ایک باریک سیاہ نقطہ سا بنتا چلا گیا۔ مسز البرٹ سے کہو کہ وہ سر ڈوگان پر نظر رکھیں، ایسا نہ ہو کہ وہ واش روم میں آ جائے اور ہمارا سارا کھیل بگڑ جائے، صدیقی نے چوہان سے مخاطب ہو کر کہا۔ تم بے فکر رکھو، اسکرین آن ہے اور سر ڈوگان میری نظروں میں ہے، دروازے پر کھڑی مسز البرٹ نے کہا، جو ان کی کارکردگی دیکھ رہی تھی۔ گڈ، صدیقی نے کہا۔ اس کا ہاتھ حرکت میں آیا اور چھت پر ایک سیاہ لکیر سی کھینچتی چلی گئی۔ صدیقی ریس کو نیم دائرے کی صورت میں چھت پر ڈال رہا تھا۔ وہ شاید چھت میں گول سوراخ بنانا چاہتا تھا اور اس کا ہاتھ گھوما اور پھر ریس پہلے نقطے کے قریب آ گئی۔ پیچھے ہٹ جاؤ، یہ نیچے ٹکڑا گرنے لگا ہے، صدیقی نے کہا۔ تو چوہان سر ہلا کر پیچھے ہٹ گیا۔ صدیقی نے ہاتھ ہلایا اور ریس پہلے نقطے سے مل گئی مگر چھت کا گول ٹکڑا نیچے نہ گرا۔ یہ کیا، یہ ٹکڑا چھت سے الگ کیوں نہیں ہوا؟ ریس نے اوپر اس کا کاٹا ہے، اس ٹکڑے کو تو فوراً ٹوٹ کر نیچے گرنا چاہیے تھا، صدیقی نے حیرت ہوتے ہوئے کہا۔ شاید چھت کے اوپر کی سطح پر ایپان کیمیکل لگا دیا گیا ہے، ایپان کی وجہ سے ٹکڑا چپکا ہوا ہے، ایپان کو کسی بھی ریس سے نہیں کاٹا جا سکتا، چوہان نے کہا۔ اور پھر اب کیا کیا جائے، صدیقی نے پریشان ہوتے ہوئے کہا۔ اب تک اوپر جا کر اس ٹکڑے پر پاؤں نہیں مارا جائے گا تب تک یہ ٹکڑا نیچے نہیں گر سکتا، چوہان نے ہونٹ بھیجتے ہوئے کہا۔ اور پھر صدیقی نے کہا، سر ڈوگان واش روم کی طرف آ رہا ہے، مسز البرٹ نے اچانک اس سے مخاطب ہو کر کہا۔ تو وہ دونوں بری طرح سے چونک پڑے اور سر ڈوگان کو چھت کی سطح پر گول سیاہ رنگ نظر آ گیا تو وہ چکنا ہو جائے گا، چوہان نے پریشانی کے عالم میں کہا۔ صدیقی تیزی سے سیڑھی سے اتر آیا، پھر وہ دونوں تیزی سے واش روم سے نکلے اور ان کی نظر اسکرین پر چمک گئی جہاں سر ڈوگان واقعی واش روم کا دروازہ کھولنے کے لیے ہینڈل گھما رہا تھا۔
क्या तुम एगान गांव में दाखिल होने का कोई खुफिया रास्ता जानते हो? खावर ने अबू कासिम से मुखातिब होकर कहा। वो सब एगान गांव के 2 किलोमीटर के फासले पर एक मज़ाफ़ाती इलाके में मौजूद थे। चूंकि खेतों का रास्ता तवील फैला हुआ था, इसलिए उन्होंने कार को खेतों में ही छुपा दिया था और पैदल ही एगान गांव की तरफ बढ़ रहे थे। नहीं, गांव में दाखिल होने का कोई खुफिया रास्ता नहीं है, कासिम ने कहा। तुमने पहले कभी इस गांव को देखा है? नुमानी ने उससे पूछा। हाँ, सारा गांव मेरा देखा हुआ है। क्यों? अबू कासिम ने कहा। फिर तो तुम्हें इस हवेली का भी इल्म होगा जिसमें सरगोस्टर को क्याम है। खावर ने कहा। गाँव में एक ही हवेली है जो कई किनारों पर मुहित है और वो गाँव के वस्त में है। हमें वहां तक जाने के लिए लामहाला फोर्स की नजरों से गुजरना होगा। अबू कासिम ने कहा। अगर हम फोर्स की नजरों से आ गए तो क्या वो हमें जिंदा जाने देंगे? खावर ने मुंह बनाकर कहा। नहीं, हमें हर हाल में इन्हें रास्ते से हटाना होगा। उनका मुकाबला किए बगैर हम आगे नहीं जा सकेंगे। अबू कासिम ने कहा। रेड हॉक की फोर्स कोई मामूली फोर्स नहीं है। अगर इनका हमारा सामना हुआ तो हमारे और इनके दरमियान ठन जाएगी। इनका मुकाबला करना हमारे लिए इस कदर आसान साबित नहीं होगा। नुमानी ने कहा। हमारे पास मिसाइल गन्ने मौजूद है, क्यों ना हम गाँव के करीब जाकर वहाँ हर तरफ मिसाइलों की बारिश कर दें। हमारा एक मिसाइल भी इस हवेली में पड़ गया तो सरगोस्टर की उसकी हवेली के सारे टुकड़े उड़ जाएंगे। अबू कासिम ने कहा। उसके साथ और भी बेशुमार लोग मारे जाएंगे। हम बेगुनाह अफराद को हलाक करने के हक में नहीं है। खावर ने सर झटक कर कहा। यहूदी और बेगुनाह? ये यहूदियों का गाँव है मिस्टर खावर। ऐसे यहूदियों का गाँव जो मुसलमानों, खासतौर पर फलस्तीनियों से बेपनाह नफरत करते हैं। अबू कासिम ने कहा। नहीं अबू कासिम, गाँव में औरतें और बच्चे भी होंगे। अगर हमने इनके गाँव को तबाह करने की कोशिश की तो उनमें और हमें क्या फर्क बाकी रह जाएगा? हमारा टारगेट सरगोस्टर है। हमें सिर्फ उसको हलाक करने का टास्क दिया गया है और हम इस पर अमल करेंगे। हाँ, अगर हमारे रास्ते में कोई फोर्स आती तो हम इसका मुकाबला करेंगे और इनकी लाशों का पुल बनाते हुए सरगोस्टर तक पहुंच जाएंगे। नुमानी ने कहा तो अबू कासिम ने बेइख्तियार होंठ भेज दिए। जैसे आपकी मर्जी, उसने कंधे उचकाते हुए कहा। खेतों के दरमियान छोटी छोटी पगडंडियां बनी हुई थी। खेतों में औरतें और किसान काम कर रहे थे। वो तीनों उनकी नजरों में छुपे रहने के लिए झुके झुके अंदाज में फसलों में से गुजर रहे थे कि इनमें कोई रेड हॉक ग्रुप का मुखबर ना हो और इनकी इतला एगान गांव में मौजूद फोर्स को मिल जाए। तवील चक्कर काट कर वो इस गाँव से निकल आए। आगे दूसरा गाँव था जिसके गिर्द बाकायदा कांटों वाली बाड़ लगी हुई थी और इस बाड़ के गिर्द नीली वर्दियों में मलबूस बेशुमार मुसल्लह अफराद घूमते फिरते दिखाई दे रहे थे। इन्होंने तो गांव के चारों तरफ बाड़ लगा रखी है और यहाँ हर तरफ मुसल्लह अफराद भी मौजूद हैं। अबू कासिम ने कहा। तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि सरगोस्टर की हिफाजत के लिए वैसा सख्त इंतजाम न करते? सरगोस्टर यहाँ की ब्यूरोक्रेसी का अहम रुकन है और ब्लैक डिक की एग्जीक्यूटिव बॉडी का नंबर 2। उसकी हिफाजत के लिए अगर यहाँ इसराइल की सारी फोर्स भी फैला दी जाए तो हैरानी की बात नहीं होगी। खावर ने कहा। उन्होंने गांव के गिर्द इस तरह से हद बना रखी है जैसे वहाँ गांव ना हो, कोई बेस कैंप हो। नोमानी ने कहा। लगता तो ऐसे ही है, खावर ने कहा। मुसल्लह अफराद की तादाद बहुत ज्यादा है। हम वाकई इनकी नजरों में आए बगैर आगे नहीं बढ़ सकते। अबू कासिम ने होंठ चबाते हुए कहा। हम इस गांव के मुखालिफ सिमत से इस गांव में दाखिल हो सकते हैं, मगर वहां से इन सबको हटाना होगा। खावर ने कहा। हटाना होगा? वो कैसे? अबू कासिम ने चौंक कर कहा। इसका एक आसान हल है मेरे पास, खावर ने मुस्कुराते हुए कहा। वो क्या? अबू कासिम के साथ साथ नुमानी ने भी चौंक कर पूछा। हम यहाँ एक रिमोट कंट्रोल बम लगा देते हैं और इस गाँव के दूसरी साइड में चले जाते हैं। जोरदार धमाके की आवाज सुनकर दूर नजदीक मुसल्लह अफराद फौरन इस तरफ भाग पड़ेंगे। फिर जैसे ही हमें मौका मिलेगा हम गांव में दाखिल हो जाएंगे। खावर ने कहा। ओह, मगर गांव में भी हर तरफ मुसल्लह फोर्स मौजूद है। हम इनकी नजरों से कैसे बचेंगे? नुमानी ने कहा। इसके लिए हमें इस फोर्स के 3 अफराद को काबू करना होगा। इनकी वर्दियां हमारे पास आएंगी। खावर ने कहा तो इनकी बात सुनकर नुमानी और अबू कासिम की आंखें चमक उठी। गुड, ये हुई ना बात, अबू कासिम ने खुश होते हुए कहा। खावर ने अपने बैग से एक ताकतवर रिमोट कंट्रोल बम निकाला और उसे जमीन पर छुपा दिया। फिर वो उठे और झुके झुके अंदाज में गांव की दूसरी साइड की तरफ दौड़ते चले गए। एगान गांव के गिर्द वाकई हर तरफ बाड़ लगी हुई थी और हर जगह तेज रफ्तार गाड़ियां और मुसल्लह अफराद मौजूद थे जिन्होंने गांव को चारों तरफ से घेर रखा था। खेतों में बड़ी फसलों के साथ ऊंची ऊंची झाड़ियां भी थी जिनकी वजह से इन्हें आगे बढ़ते रहने में मुश्किल ना हो रही थी। वो खासे फासले पर आ गए थे। हम काफी फासले पर आ गए हैं। मेरा ख्याल है कि हमें बम ब्लास्ट कर देना चाहिए। सामने भी खेत हैं। अगर ये मुसल्लह अफराद यहाँ से हट जाएं तो हम बाहर से गुजरकर इन खेतों में चले जाएंगे और वहीं रुककर उनकी वापसी का इंतजार करेंगे। नुमानी ने कहा। ठीक है, खावर ने इस बात में सर हिलाकर कहा। उसे जेब से एक छोटा सा रिमोट कंट्रोल निकाला और इस पर लगे हुए एक सुर्ख बटन को प्रेस कर दिया। अचानक माहौल एक कान फाड़ धमाके से गूंज उठा। धमाका इस कदर शदीद था कि यकबारगी जमीन लरज उठी थी। बाढ़ की दूसरी तरफ मौजूद मुसल्लह अफराद इस धमाके से उछल पड़े और फिर वही हुआ जिसकी उन्हें उम्मीद थी। मुसल्लह अफराद बुरी तरह से चीखते हुए इस तरफ भाग उठे जहां धमाका हुआ था। मुसल्लह अफराद को भागते देखकर वो तीनों चंद लम्हों वहीं रुके। फिर वो उठे
اور تیزی سے باڑ کے قریب آ گئے۔ انہوں نے جدید کٹر نکالے اور پھر وہ تینوں تیزی سے ان کٹر سے باڑ کو کاٹنے لگے۔ باڑ کٹ کر وہ اندر آئے اور وہاں اگی ہوئی فصلوں کی طرف بھاگتے چلے گئے۔ ابھی وہ تھوڑی ہی دور گئے ہوں گے، اچانک فضا مشین گنوں کی تیز اور خوفناک فائرنگ کی آوازوں سے گونج اٹھی۔ اسی کے ساتھ ہم اختتام کرتے ہیں اپنے ناول کے چھٹے حصے کا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ